क्योंकि आपने देखा है कि जो इस टाइम हमें सबसे बड़ा चैलेंज है वो पूरी दुनिया को कोरोना है, हमें भी है, लेकिन जो हमें बड़ा चैलेंज है वो ये है कि हमारे यहाँ एसओपीज शुरू में उस तरह से फॉलो नहीं हुई और हमारी हेल्थ फैसिलिटीज भी हमारी जो इकोनॉमी की जो सिचुएशन रही बहुत सारे सालों में, तो जो इकोनॉमिकली फर्स्ट वर्ल्ड है उसके बराबर नहीं थी। तो हमारे डॉक्टर्स पे, हेल्थ वर्कर्स पे बहुत प्रेशर आया उस चीज का, तो जिस वजह से हमारे डॉक्टर्स स्ट्रेस में भी थे लेकिन फिर भी फ्रंट लाइन पे काम कर रहे थे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब की इंस्ट्रक्शन थी अपनी पूरी काबीना को कि हम जाएं और अपने हेल्थ वर्कर्स के साथ, अपने डॉक्टर्स, अपनी नर्सेज, अपने पैरामेडिक्स के साथ खड़े हों, ताकि एक तो उन्हें खराज तहसीन पेश कर सकें, दूसरा उन्हें ये फीलिंग दें कि पूरी कौम उनकी जो कुर्बानी है उसको कदर की निगाह से देखती है, उन्हें खराज तहसीन पेश करती है और वो फ्रंट लाइन पे कौम के लिए जहाद लड़ रहे हैं। ना सिर्फ वो अपनी पेशावराना जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं बल्कि उससे बढ़ के, क्योंकि वो भी माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, बेटे हैं किसी के, उन्होंने भी घरों में जाना है शाम में, तो वो अपनी फैमिलीज को भी एक किस्म का, उनकी फैमिलीज को हमारी फैमिली से ज्यादा रिस्क होता है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब के दिल के वो बहुत करीब हैं, तो उनका मैं पैगाम उनके लिए लेके आया था। योब में भी मुलाकात हुई डॉक्टर्स के साथ, बड़ी खुशी हुई देख के। बहुत वहाँ पे एक छोटा शहर है, सेटअप छोटा है, लेकिन फिर भी कोविड से निपटने के लिए वो अपने ताईं उन्होंने अच्छे इंतजाम किए हुए हैं। इसी तरह किला सैफुल्ला, वहाँ पे आल्दो मेडिकल स्टाफ की शॉर्टेज है क्योंकि वो दूर दराज इलाका है, लेकिन जो भी उनके पास मौजूद, और फिर उनका बॉर्डर भी अफगानिस्तान के साथ एक दो जगह से है, और वहाँ से ज़ायरीन के अलावा जो अफगानिस्तान से लोग आए वो आते रहे और उनको वहाँ पर पॉजिटिव जो हुए उनको उन्होंने वहीं पे क्वारंटाइन किया। तो बड़े नामुसाद हालात में भी मैंने जो हेल्थ वर्कर्स की कमिटमेंट और जज्बा है वो बहुत अच्छा पाया। और इसी तरीके से कल जब मैंने फातिमा जिन्ना हॉस्पिटल, यहाँ पर जो टीबी से रिलेटेड, चेस्ट से रिलेटेड हॉस्पिटल है, चेस्ट डिजीजेस से, वहाँ पे जब विजिट किया तो वहाँ पर एक ऐसे हीरो से मुलाकात हुई जिनका नाम डॉक्टर महमूद है। डॉक्टर महमूद और उनके 3 दूसरे बहन भाई, टोटल 4 लोग ये डॉक्टर्स हैं, यहीं पे हैं कोयटा में, तमाम सर्व कर रहे हैं और लाइन ऑफ ड्यूटी पे ही उन तमाम इन्फेक्ट हुए पॉजिटिव कोविड से, और उनमें से एक बहुत सीरियस हुए। लेकिन उन्होंने उस सारी नकाहत के बावजूद जो इस बीमारी से होती है, जैसे ही वो नेगेटिव हुए उनके, क्योंकि हॉस्पिटल के अंदर एमरजेंसी में डॉक्टर्स मौजूद नहीं थे पूरे, तो वो फौरन वापस अपनी ड्यूटी पे आए। कल मेरी जब उनसे मुलाकात हुई तो उनको मैंने प्राइम मिनिस्टर का स्पेशल शुक्रिया पहुंचाया, खराज तहसीन पहुंचाया और उन्हें बताया कि प्राइम मिनिस्टर के दिल के आप बड़े करीब हैं और वो आपको महफूज करने के लिए जो कुछ भी कर सके वो करेंगे। और इस चीज़ की खुशी हुई कि मैं शेख ज़ैद हॉस्पिटल भी गया, फातिमा जिन्ना भी गया, लियाकत साहब मेरे साथ थे, और कहीं पे हमें ये कंप्लेन नहीं आई कि पीपीईज जो है वो नहीं हैं या इक्विपमेंट उनके पास वो मौजूद नहीं है जो लड़ने के लिए ज़रूरी। तो इसके लिए मैं बलूचिस्तान गवर्नमेंट का भी शुक्रिया अदा करता हूं और इनकी सताइश करता हूं, और उसके साथ साथ एनडीएमए और फेडरल गवर्नमेंट के भी जो इंतजामात हैं उस पर भी खुशी हुई कि दूर दराज इलाकों तक भी हम वो चीज़ें पहुंचाने में कामयाब हुए। इसके साथ साथ जब मैंने यहाँ पर सेक्रेटरी हेल्थ से बात की, दूसरे लोगों से बात की, तो पता चला कि जब ये बीमारी आई, और आपको याद है कि सबसे पहले इसने बलूचिस्तान को हिट किया था ताफ्तान बॉर्डर की वजह से, और पूरा पाकिस्तान ही इसके लिए तैयार नहीं था, तो बलूचिस्तान कैसे तैयार हो सकता था, और फिर ताफ्तान बहुत दूर अफ्तादा इलाका है। तो उस टाइम जो हमारी सिचुएशन थी वो भले पूरे मुल्क में टेस्टिंग हो, पूरे पाकिस्तान में 2 लैब्स थी जो टेस्ट करती थी, और आज उसको बढ़ा के कैपेसिटी को हम 65 गुना तक ले गए ऊपर अपनी टेस्टिंग को, और तकरीबन अब 30,000 के करीब टेस्ट 24 घंटे में हो सकते हैं। और ये कैपेसिटी जो है ये इंशाल्लाह 15 जुलाई तक कोशिश कर रहे हैं कि बढ़ा के 1 लाख हो जाए। तो पाकिस्तान ने बहुत अच्छा मुकाबला किया, प्राइम मिनिस्टर के विजन में, इमरान खान साहब की क़यादत में बहुत अच्छा पाकिस्तान ने, और हमारे बाकी सारे जितने भी दोस्त जहाँ जहाँ बैठे हुए थे। तो यहाँ पर भी जब मैंने आपसे जो शेयर किया कि जो वेंटिलेटर्स की सिचुएशन थी पहले, वो बहुत कम यहाँ इक्विपमेंट था, ऑक्सीजन की जो सिचुएशन थी बहुत कम था। आपके लिए खुशगवार हैरत होगी इस बात से
کہ انشاءاللہ ود ان نیکسٹ 1 ویک فاطمہ جناح جو ہاسپٹل ہے اس میں 100 بیڈز ایڈ ہو رہے ہیں، جہاں پہ آکسیجن کا بھی ساتھ انتظام ہوگا اور 30 سے 35 کوئی 25 سے 30 بیڈز کے اوپر وینٹیلیٹرز کا بھی انتظام ہوگا، بائی پیپ سی پیپ مشینز اور وینٹیلیٹرز. سو اس کے علاوہ 100 بیڈز اور بلوچستان میں ایڈ ہو رہے ہیں آکسیجنیٹڈ جہاں پر فیسلٹی موجود ہوگی. تو یہ جو 2-3 مہینے میں ہمارا سفر ہے ایز اے اسٹیٹ، یہ بہت اچھا ہے اور اس میں ہم سب ستائش کے لائق ہیں. ہماری کمیاں بھی ہیں، کوتاہیاں بھی ہیں جہاں پہ ہم نے SOPs فالو نہیں کیے اور ہمیں وہ کرنے پڑنے ہیں. جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہمارے ہیلتھ ورکرز جو ہیں وہ رسک پہ ہیں. تو بنیادی طور پر ایک تو آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا تھا. دوسرا جو ٹیسٹنگ ہے اس کی کیپیسٹی ابھی اچھی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ بھی اس میں مدد کرے گی. بلوچستان گورنمنٹ خود سے ایفرٹ کر رہی کہ لورا لائی میں بھی ابھی اسٹیبلش کر دی جائے ود ان نیکسٹ فیو ڈیز، کیونکہ آپ کو پتا ہے وہ جنکشن ہے، وہاں پر زوب سے بھی لوگ آ سکتے ہیں، وہاں پہ قلعہ سیف اللہ سے بھی جا سکتے ہیں، دوسری طرف سے بھی آ سکتے ہیں. تو ایک سینٹر پوائنٹ وہاں بنایا جائے اور 1-2 پوائنٹس چمن کے بارڈر پہ اور دوسری جگہوں پہ تو پہلے سے ہی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، اور 1-2 پوائنٹس اور تاکہ ٹیسٹنگ کی فیسلٹی یہاں زیادہ ہو. جب ٹیسٹنگ ہوگی پتہ چلے گا تو کوارنٹائن کر سکیں گے. تو ایک تو آپ کو جو اپڈیٹ دینی تھی وہ یہ دینی تھی کہ انشاءاللہ ٹیسٹنگ بڑھ رہی ہے، نمبر آف بیڈز بلوچستان میں ایڈ ہو رہے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ شانہ بشانہ کھڑی اپنے فرائض کے ساتھ، اپنی ذمہ داریوں کے ساتھ، آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ، یہاں کی گورنمنٹ کے ساتھ، اور انشاءاللہ ہم مل کر اس کا مقابلہ کریں گے. PCR پہلے بھی NDMA نے بھیجی ہیں، ابھی بھی وہ پلان رکھتے ہیں آگے اور PCR بھیجنے کا. وینٹیلیٹرز انشاءاللہ اور ایڈ ہونے جا رہے ہیں، اس میں بھی بلوچستان کا حصہ جو ہے وہ انشاءاللہ زیادہ ہوگا. اگر آپ نمبر آف بیڈز میں دیکھیں تو وہ بھی زیادہ ہے جو نارملی باقی صوبوں کو گیا ہے جس طرح سے. تو اس کی وجہ یہ کہ یہاں پر ہیلتھ کیئر کی فیسلٹیز کی ضرورت زیادہ ہے، علاقے دور افتادہ ہیں. تو اس لیے یہاں سے جو اصل پیغام میں لے کے آیا ہوں وہ پرائم منسٹر صاحب کا پیغام ہے کہ آپ ان کے دل کے بہت قریب ہیں، اسپیشلی آپ کے ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈکس اور لا انفورسمنٹ جو بہت زیادہ ایکسپوز ہو رہے ہیں، یا آپ صحافی دوست بھی، کیونکہ آپ بھی اپنی ڈیوٹی میں سارا دن ہائیلی ایکسپوزڈ ہیں. تو آپ جتنے بھی فرنٹ لائن پہ لڑنے والے لوگ ہیں وہ پرائم منسٹر کے دل کے قریب ہیں. پرائم منسٹر ان کے شکر گزار ہیں، اسپیشلی ہمارے میڈیکل سٹاف کے، کہ وہ یہ جنگ لڑ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تمام چیزیں جو فیڈرل گورنمنٹ اس میں پرووائڈ کر سکتی ہے وہ پہلے بھی کرتی آئی ہے، انشاءاللہ آئندہ بھی، اور بلوچستان گورنمنٹ بھی اپنے پورے ریسورسز پہ لگا رہی ہے. اور مجھے اچھی بات یہ ہوئی کہ جیسے بہت سارا ایک سینس ہوتی ہے شاید کہ دور افتادہ علاقے میں لوگ اویئر نہیں ہیں، تو اس میں میڈیا کے کردار کو بھی سراہنا چاہیے کہ انہوں نے یہاں بھی لوگوں کو اویئر کیا ہے. تو میں جب کوئٹہ میں، جوب میں، دوسری جگہوں پہ پھرا ہوں تو میں نے دیکھا کہ لوگوں کو اویئرنیس ہے، ماسک پہن کے پھر رہے ہیں. اگر کسی کے پاس ماسک نہیں ہے تو اس نے کپڑا لپیٹا ہوا ہے، لوگ ٹرائی ضرور کر رہے ہیں اپنے تائی. تو یقین رکھیے اگر ہم SOPs فالو کریں گے تو ہمارا انفیکشن ریٹ سلو ہوگا، ختم تو بالکل نہیں ہوگا. وہ لوگ جو لاک ڈاؤن کے حامی ہیں، وہ شدید ترین لاک ڈاؤن کرنے سے جو انڈیا کے ساتھ ہوا ہے اس کو دیکھ لیں. صرف 34 دن وہ ڈیلے کر پائے اپنی پیک کو انڈیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی اسٹڈی ہے یونیورسٹی آف پینسلوینیا، یونیورسٹی آف شکاگو اور ایک ان کے اپنے ادارے کی، کہ 34% انڈین گھرانے ایسے ہیں جن کے پاس ایک ہفتے سے زیادہ کھانا نہیں ہے. اور اس کے برعکس ہم لوگوں نے، آپ سب نے، ہم نے مل کے، ہم نے دیکھیں کہ احساس پروگرام کے تھرو اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی ہم 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو آلریڈی، جو ہمارے نادار بہن بھائی تھے جن کے پاس ریسورسز نہیں تھے، ان کو ہم 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو یہاں بھی کیش ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں. اور وہ ایک شفاف طریقہ ہے جس سے کوئی نہیں دیکھا جاتا کہ کسی کی پارٹی ایفیلیشن کون سی ہے، وہ کہاں کا رہنے والا ہے. جو اس کرائیٹریا پہ پورے آتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو یہ وہ ویژن تھا پرائم منسٹر کا جو پہلے دن سے کلیئر تھا. اگر اس پورے ریجن میں کسی کو کلیئرٹی تھی کہ اس سے کیسے لڑنا ہے تو وہ پرائم منسٹر عمران خان تھے. باقی بہت سارے لوگوں نے پولیٹکس کی کہ جی فوراً لاک ڈاؤن کر دیں، اور کچھ لوگوں نے پریشر میں آ کے ایسے فیصلے لیے بھی. لیکن آج حقائق آپ کے سامنے ہیں کہ جنہوں نے وہ سخت ترین لاک ڈاؤن لیے وہاں کی پرسنٹیج بھی آپ کے سامنے ہے. جنہوں نے اتنے سخت لاک ڈاؤن نہیں لیے اور اپنے آپ کو صحیح طرح مینج کیا، سمارٹ لاک ڈاؤن جسے ہم کہتے ہیں، ان کے بھی سٹیٹسٹکس آپ کے سامنے، اور فرق نہیں ہے. ہاں فرق ایک ہے کہ وہاں غربت میں زیادہ اضافہ ہوا سخت لاک ڈاؤن میں،
کیونکہ لوگوں کو اپنے کام کاج کی فیسلٹی نہیں ملی. اور یہاں پر جن جگہوں پہ سافٹ لاک ڈاؤن رہا وہاں پہ اس کا امپیکٹ کم گیا ہے. اور اب تو انڈیا اور دوسری جگہوں سے یہ پروو بھی ہو گیا کہ یہ بہتر ڈیسیجن نہیں تھا. تو پرائم منسٹر صاحب نے سارے پریشر کے باوجود پاپولر ڈیسیجن نہیں لیا, بلکہ وہ ڈیسیجن لیا جو قوم کے مفاد میں تھا. اپنے اوپر تنقید برداشت کر لی, لیکن قوم کے وسیع تر لانگ ٹرم مفاد میں جو فیصلے تھے وہ لیے. تو میں دوبارہ یہاں سے آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ہم نے ایس او پیز کو فالو کرنا ہے. ایک ہی سلوشن ہے اس کا, ایس او پیز اور ایس او پیز. اگر ہم ایس او پیز کو فالو کریں گے, ہماری جو انفیکشن ریٹ ہے وہ سلو ہوگا, ہمارے پاس جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہیں ان پہ بوجھ کم پڑے گا, ہمارے ڈاکٹرز پہ بوجھ کم پڑے گا, ہمارے پیرامیڈکس پہ, نرسز پہ بوجھ کم پڑے گا, اور جو مریض وہاں پہ آئیں گے ان کی بہتر نگہداشت ہو سکے گی. تو آخر پہ میں لیاقت صاحب کو کہوں گا وہ چند لفظ بولیں. آپ لوگوں کو, دوستوں کو دوبارہ ایک دفعہ تمام جتنے بھی ہمارے پیرامیڈکس ہیں اور آپ لوگ, پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے خراج تحسین, شکریہ. اور انشاءاللہ ہم کندھے سے کندھا ملا کے اس بیماری کو فائٹ کریں گے جیسے ہم پہلے کرتے آئے ہیں. جی بہت شکریہ ڈاکٹر شہباز. پرائم منسٹر صاحب کا ہم شکر گزار ہیں کہ بلوچستان کو وہ بہت امپورٹنس دے رہے ہیں, اور بلوچستان کے تمام ایشوز کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب ایک تو این سی سی کی میٹنگز میں, اور دوسرا یہ کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب کے ساتھ وہ ٹیلی فونک رابطے میں بھی رہتے ہیں. بلوچستان کے جو بھی صورتحال ہے اس پہ اپڈیٹ لیتے رہتے ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی خراج تحسین پیش کیا ہمارے ڈاکٹرز کو, پیرامیڈکس کو, اسی طرح بلوچستان گورنمنٹ ہمیشہ ہم خراج تحسین بھی پیش کرتے رہے ہیں. اور ہم نے ہمارے جو پولیس اور لیویز کے دستے ہیں ان کو گارڈ آف آنر بھی ہم پیش کرتے رہے. اور ساتھ ساتھ ہمارے جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں, 287 ایسے ڈاکٹرز جو اب تک کرونا وائرس کا شکار ہوئے, ان میں 5 کی شہادتیں ہوئیں. 69 ہمارے پیرامیڈکس وہ کرونا وائرس کا شکار ہوئے, 3 پیرامیڈکس کی شہادتیں ہوئی, 5 نرسز کی. تو ڈاکٹرز کے لیے ایک تو یہ ہے ڈیوٹی, جو کرونا کا شکار ہوا بعد کرونا ہی کی وجہ سے اس کی شہادت ہوئی, تو شہداء پیکج میں بلوچستان گورنمنٹ نے ان کو اکوموڈیٹ کیا ہے. اور اسی طرح ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کے لیے اضافی بونسز کا بھی ہم نے اعلان کیا ہے جس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. اس کے علاوہ پیرامیڈکس کے لیے 515 ملین روپیز کے ہم نے ایکسٹرا الاؤنسز اور 10,000 پر منتھ جو ہے نرسز کے لیے بلوچستان گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا ہے. فردر میں ڈاکٹر شہباز گل صاحب کی توسط سے پرائم منسٹر صاحب کو بلوچستان گورنمنٹ کی طرف سے ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ مزید بھی ہمارے جو ڈاکٹر صاحبان ہیں ان کے لیے فیڈرل گورنمنٹ اگر کوئی اور اس طرح کی پیکج اناؤنس کرتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی سطح پہ, تو بلوچستان کو اس میں قطعاً نہ بھولیے گا. ہم فیڈرل گورنمنٹ کا شکر گزار ہیں, خصوصاً احساس پروگرام کے تحت کہ انہوں نے فائنینشیل اسسٹ کیے, خصوصاً لاک ڈاؤن کے دوران. چونکہ بلوچستان میں لاک ڈاؤن سے قبل 8,29,000 ہاؤس ہولڈ جو ہے خط غربت سے نیچے تھے, اور لاک ڈاؤن کے 2 منتھس میں 5,20,000 مزید ہاؤس ہولڈز کا اس میں اضافہ ہوا, جو بنتے ہیں اب 13,49,000 ہاؤس ہولڈز. 84 کروڑ روپے کی تو صرف بلوچستان گورنمنٹ نے ان کو راشن فراہم کیے جو ناکافی تھے. اور بلوچستان میں جو غربت کی شرح ہے پورے ملک میں سب سے زیادہ ہے, پسماندگی ہے, مشکلات ہیں, اسکیٹرڈ پاپولیشن ہے. تو اس تمام صورتحال میں جو ہماری معیشت کو نقصان ہوا ہے 2 منتھس کے لاک ڈاؤن میں, خصوصاً 4 لاکھ ہمارے لوگ جو ہے لیبر مارکیٹ میں اس کی قلت آئی ہے, وہ اپنا جو ہے جو جاب ہے وہ لاس کر چکے ہیں. اس کے حوالے سے بھی میں شہباز گل صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس سیکٹر میں بھی ہماری جو بے روزگاری ویسے بلوچستان میں بہت زیادہ ہے, تو یہاں پہ بھی ہمیں مدد فراہم کرے. بلوچستان گورنمنٹ روز اول سے کورونا کو کمبیٹ کرتے ہوئے ہماری جو اسٹریٹجی تھی وہ نیشنل نیریٹو, نیشنل پالیسی اور نیشنل اسٹریٹجی فیڈرل گورنمنٹ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ ہماری کمٹمنٹ تھی. اور اسی کمٹمنٹ کے ساتھ ساتھ جو ہمارے معروضی حالات ہیں بلوچستان کے اس کو بھی دیکھتے ہوئے ہم نے جو پالیسی ڈیوائز کیے, حالات نے یہ ثابت کیا کہ بلوچستان گورنمنٹ کی پالیسی, فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسی, پرائم منسٹر صاحب کا ویژن وہ بالکل درست تھا. نہ صرف اس سمت میں بلکہ بلوچستان عوامی پارٹی, وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب, ہم پرائم منسٹر صاحب کے نہ صرف کولیشن پارٹنر ہیں بلکہ ان کے ایڈیالوجیکل پارٹنر ہیں, ان کے نظریاتی ساتھی ہیں. اور نئے پاکستان اور نئے بلوچستان کا جو ایک ویژن ہے ترقی کی, خوشحالی کی, لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کی, اکنامیکل اپلفٹ کی, اس پالیسی اور اس ایڈیالوجی کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. ہمیشہ شانہ بر شانہ کھڑے رہیں, اور انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ
بلوچستان گورنمنٹ وہ شانہ بہ شانہ جو ہے کڑی رہے گی. پہلے NDMA نے جو ہمیں اکوپمنٹس فراہم کیے ڈاکٹر صاحب نے ڈیٹیل شیئر کیے, اس کا ہم شکر گزار ہیں. ڈاکٹر صاحب نے کل خود بھی جو FJ چیسٹ ہاسپٹل ہے, شیخ زید ہاسپٹل ہے, ڈیٹیل میں انہوں نے وزٹ کیا. تمام جو صورتحال ہے اس کا خود انہوں نے نہ صرف سینس کیا بلکہ اس کو فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کے طور پہ ایکسپیرینس بھی کیا, اس کو دیکھا بھی. وہی ایشوز کل ہمارے ساتھ ڈسکس ہوئے, ڈاکٹر شہباز صاحب نے بھی ڈسکس کیے, جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا رہا ہوں کہ PPEs ہے, اکوپمنٹس ہیں, انسٹرومنٹس ہیں, میڈیسن ہیں, بیڈز ہیں, کسی کی کوئی کمی نہیں. لیکن دو سیکٹر ہمیشہ میں ذکر کرتا رہا ہوں, ڈاکٹر صاحب نے بھی کل وہی سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کیے. وہ یہ ہے کہ وینٹیلیٹرز کی کمی پلس PCR مشینوں کی کمی. ان دو ایریاز میں ہم نے پہلی امپروومنٹ کی ہے. 25 سے اب 92 تک ہمارے وینٹیلیٹرز پہنچ چکے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈسپوزیبل وینٹیلیٹرز ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں. 80 ٹیسٹ پر ڈے کنڈکٹ کرنے کے ساتھ ہم نے FJ چیسٹ ہاسپٹل میں لیبارٹری کا آغاز کیا. آج 1200 پلس یعنی 15 گنا زیادہ پہ ہم بیٹھے ہیں. مزید ہر ایک ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں ہم لیبارٹری اسٹیبلش کر رہے ہیں. فوری طور پہ ہمارا جو پلان ہے 5000 ٹیسٹ کنڈکٹ کرنے کا ایک ٹارگٹ ہے. بلوچستان گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے, NDMA سے گزارش ہے. ریسنٹلی NDMA نے 20 وینٹیلیٹرز ہمیں بھجوائے ہیں, ہم ان کا شکر گزار ہیں. لیکن ہم نے 145 کی گزارش کی تھی اور باقی بھی فوری طور پہ ہمیں بھجوا دیں. اور اس کے علاوہ اسد عمر صاحب نے گزشتہ دنوں کہا کہ جون اور جولائی میں مزید جو ہے وینٹیلیٹرز پورے پاکستان میں تقسیم کیے جائیں گے. اس میں گزارش یہ ہے کہ بلوچستان کا کوٹا آبادی کی بنیاد پہ نہ رکھا جائے. بلوچستان کو ہمیشہ آپ جیوگرافی, اسکیٹرڈ پاپولیشن, غربت, مسائل, مصائب, مفلوق العالیت اس بنیاد پہ دیکھتے ہوئے اور خصوصاً دو بارڈرز جو بڑے بڑے بارڈرز ہیں وہ ہم سنبھال بیٹھے ہیں. تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے بلوچستان کو ٹاپ پریورٹی پہ رکھیں. ڈاکٹر شہباز صاحب آپ کا اگین بہت شکریہ. سر آپ نے کووڈ کے حوالے سے ابھی بتایا تو ایک سوال میں سے جی سلمان. جی سلمان. کنڈیشن یہ ہے کہ لاسٹ 3 days سے شیخ زید 1122 اور FG سے کسی قسم کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہو رہا. پبلک کا لوگ رابطہ کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں PCR مشین کا ایشو آ گیا, کچھ اور کہہ رہے ہیں کہ لاسٹ 1 week سے یہ کنڈیشن چل رہی ہے. یہ بڑا اہم ایشو ہے, اس کو کیسے ڈیل کرنے جا رہی ہے فرنٹ گورنمنٹ. سیکنڈ اس میں میرا ایک سیاسی سوال آپ کے ساتھ یہ, آپ کی اتحادی آہستہ آہستہ آپ سے سائڈ ہوتے جا رہے ہیں. PAP کے جنرل سیکرٹری کی سینٹ میں اسپیچ جو ہے نا بہت سی کوشچن رائز کرتی ہے, اس کو کیسے دیکھیے؟ دیکھیے, کیونکہ کل میں فاطمہ جناح ہاسپٹل گیا تھا تو وہاں پر لیب کو بھی وزٹ کیا. ظاہری بات ہے پروٹوکول کو, جو حفاظتی پروٹوکول ہوتے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اندر نہیں گئے SOPs جو, لیکن اس ٹائم بھی وہاں ٹیسٹ ہو رہے تھے اور جو شیٹ میں نے دیکھی اس ٹائم بھی وہاں سیمپل لگے ہوئے تھے اور لوگ ان پہ کام کر رہے تھے. اور اس سے پہلے جو ٹیسٹ آئے تھے مارننگ کی شفٹ میں وہ بھی میرے ساتھ شیئر کیے گئے. تو نمبر آگے پیچھے ہو سکتا ہے, میں اگری کرتا ہوں کہ نمبر کم ہو سکتا ہے, لیکن ٹیسٹ جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور جیسا لیاقت صاحب نے فرمایا کہ ٹیسٹ جو ہیں ان کی تعداد اب 5000 تک بلوچستان گورنمنٹ بڑھانا چاہتی ہے. دوسرا سوال آپ نے سیاسی نوعیت کا کیا. دیکھیے, جب دو بھائی بھی اکٹھے کام کرتے ہیں تو وہاں بھی ڈفرینسز ہوتے ہیں. آپ کسی آفس میں کام کرتے ہیں, آپ اپنے نیوز ایڈیٹر کے ساتھ, بہت سارے لوگوں کے ساتھ آپ کے بھی ڈفرینسز ہوتے ہیں. ڈفرینس آف اوپینین ہونے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ دو پولیٹیکل پارٹیز جب ایمرج ہوتی ہیں یا اپنا الحاق کرتی ہیں یا کوئی کولیشن بناتی ہیں تو وہ اپنا اپنے منشور پہ ووٹ لے کے آتی ہیں. ان کی اپنی اپنی پریورٹیز ہوتی ہیں. کئی دفعہ ہم انہیں اپنی بات نہیں سمجھا پاتے, کئی دفعہ وہ نہیں سمجھا پاتے. کئی دفعہ گراؤنڈ ریالٹیز ایسی ہٹ کرتی ہیں کہ وہ جو آپ کی ایک سیٹلمنٹ ہوتی ہے ایجنڈاز کے اوپر یا جن چیزوں کو اچیو کرنا ہے وہ تھوڑے سلو ہو جاتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کرونا کووڈ کے آنے سے بہت ساری چیزیں متاثر ہو گئی ایک دم. تو کوئی ایسے مسئلے کی بات نہیں. ہم اپنے اتحادیوں کی بہت عزت کرتے ہیں, وہ ہمارے لیے بہت محترم ہیں. آزادی ہے ایکسپریشن کی کیونکہ یہ ڈیموکریسی ہے تو انہیں بات کرنے کا حق ہے. معاف کیجیے گا, وہ کھل کے بات کریں, ان کا حق ہے یہ, اور وہ اپنا ایک آئینی جمہوری حق استعمال کرتے ہیں. ایون ڈفرینسز بھی ہوں تو حق ہے, لیکن ہمارے لیے وہ محترم ہے. ہم ان سے بات کریں گے اور انشاءاللہ بات چیت سے ان معاملات کو سالو کر کے آگے چلیں گے. صرف سلمان یہاں پر آپ کو وضاحت کروں, 4 دن پہلے صرف FJ چیسٹ ہاسپٹل میں وہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے تھوڑا ڈسٹربنس آیا تھا اور وہ سلو ڈاؤن ہوا تھا. پرسوں ہم نے 1435 ٹیسٹ کنڈکٹ کیے ہیں, کل 850 سے زائد ہم نے ٹیسٹ کنڈکٹ کیے ہیں. تو ٹیسٹ کا جو سلسلہ وہ جاری و ساری ہے. جی ہاں. اور کل آپ کو پتا ہے کہ
जुमा हफ्ता इतवार यूजुअली टेस्टिंग पूरे मुल्क में कम होती थोड़ी सी कम होती कंपेयर। एक जाने हम लोग कोरोना के खिलाफ जारी रह रहे हैं, सर क्या वजह है कि सर जो है रोके बनाने का सिलसिला जो अभी तक जारी है, हिंदुस्तान में भी अपोजिशन और हुकूमत एक पेश कर रही है, विभाग में भी यही सूरत हाल है, हमसाया ममालिक में यही देखा गया है, जैसे ममालिक में ये सूरत हाल है, वहाँ पर हुकूमत और अपोजिशन एक पेश है। तो क्या ही वजह होगी कि रोके बनाने सिलसिले को खत्म करके कोविड-19 के खिलाफ जो है फ्रंट लाइन पर होकर के काम कर रहे हैं? अच्छा, ये आपका बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। इसका जवाब मैं ऐसे दूंगा कि एक तो अगर आप देखें कि जिन मुल्कों में भी सही जमहूरियत है वहाँ पे आपको शदीद डिफरेंसेस नजर आते हैं। मसलन अमेरिका में जमहूरियत है, वहाँ पे आप देखिए कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और बहुत सारी स्टेट्स के जो गवर्नर हैं वो अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। और मैं इसे इख्तलाफात नहीं कहूँगा, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, ये अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, अपनी अपनी स्ट्रेटजी होती है। हर बंदा हर मकसद को हासिल करने के लिए डिफरेंट रास्ता समझता है कि बेहतर है। लेकिन अगर डिक्टेटरशिप हो तो वहां पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं होता, वहां पे सारे जो एक बात कह दी जाए या बादशाहत हो तो सारे। तो जमहूरियत, जब हमें जमहूरियत, हमारा डिसाइडेड है कि हमारे मुल्क का आइन जमहूरियत चाहता है, हमारी आवाम जमहूरियत चाहती है और हमारा जमहूरी सिस्टम है, तो जमहूरियत की एक आउटकम है, आउटपुट है, बाई प्रोडक्ट है, और वो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जिसके बगैर जमहूरियत किसी काम की नहीं। तो फिर हमें इत्तेहादियों को भी देनी पड़ेगी और अपोजिशन को भी देनी पड़ेगी। वो अब ऐसा तो नहीं हो सकता। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तो पहले दिन से 24 साल उन्होंने जो जद्दोजहद की है उसका एक ही मतमा नजर था, सिर्फ एक, इंसाफ, और इंसाफ की जो आंख है उसमें सारे बराबर, इंसाफ की नजर में सारे बराबर। तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई बुरी बात है अगर हमारे इत्तेहादी कोई या हमारी अपोजिशन अपना एक्सप्रेशन करते हैं, वो बिल्कुल मुनासिब है। हाँ, ये बात जरूर हमारी अपोजिशन को समझनी चाहिए कि जब एक चीज साइंटिफिकली प्रूव हो जाए कि आप कोई भी बात जो आप कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता था कि साइंटिफिकली उनका नजरिया प्रूव हो जाता तो हमें मान लेना चाहिए था। अब ये साइंटिफिकली पूरी दुनिया में प्रूव हो गया कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कह रहे थे वही असल में एक विजनरी बात थी। और आपको पता है कि जब मुश्किल पड़ती है, कोई मुश्किल भी पड़े, आप कई दफा बड़े मुश्किल हालात में, स्पेशली कोयटा के रिपोर्टर्स, कैमरामैन, बड़े मुश्किल हालात में आप लोग कई दफा कवरेज कर रहे होते हैं न्यूज की, और असल आपके टैलेंट का पता ही तब चलता है कि जब कहीं पे बम धमाका है, कोई बहुत मुश्किल हालात हैं, वहां से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि आप अपनी पेशावराना जिम्मेदारियां कितनी बेहतर और आपकी डिसीजन मेकिंग कितनी बेहतर होती है। तो असल तो पता वहां लगता है, नॉर्मल रिपोर्टिंग तो सारे लोग कर लेते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने यह साबित किया कि लीडर वही होता है जो प्रेशर में ठीक फैसले ले। जब ये सारा, तो आपने देखा शुरू में मेरे अपने घर वाले, तमाम आप लोग भी ये सुनते होंगे जी लॉकडाउन कर दें फौरी तौर पर, और ये क्योंकि पॉपुलर डिसीजन था। सिंध में हमारे जो भाई हैं वहां पर उन्होंने इसको फौरन नाफिज किया क्योंकि अवाम इसे लाइक करती थी। शुरू में मीडिया ने भी वो बहुत पसंद किया और उसकी बड़ी तरवीज हुई। अब आज का पॉपुलर डिसीजन क्या है, क्योंकि इंडिया के मामला हमारे सामने हैं, हमारे सामने बाकी पूरी दुनिया की इकॉनमी है। अमेरिका जैसे मुल्क ने एक दिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद नहीं की, उन्होंने अपने शहर उस तरह बंद नहीं किए जैसे हमने किए। ज्यादातर शहर को इक्का दुक्का जगहों पे लॉकडाउन जरूर हुए, चंद शहरों में, लेकिन यह साबित हो गया कि सख्त लॉकडाउन की पॉलिसी दुरुस्त नहीं थी। आज क्योंकि पॉपुलर ओपिनियन यह है कि सख्त लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, तो अब हमारे दोस्त जो सिंध में है वो लॉकडाउन करने की तरफ नहीं जाते। वरना 18वीं तरमीम के बाद आपके सूबे के पास भी इख्तियार है, सिंध के पास भी इख्तियार है, वो सख्त तरीन लॉकडाउन करना चाहें तो फौरी कर लें। लेकिन अब वो क्यों नहीं कर रहे सख्त लॉकडाउन? उसकी वजह यह कि अब ये पॉपुलर नहीं है। और उसके अपोजिट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हमेशा पॉपुलर डिसीजन नहीं लिए, बल्कि वो डिसीजन लिए जो कौम के लिए जरूरी थे, जिसमें लॉन्ग टर्म कौम का फायदा था। भले शॉर्ट टर्म हमें तनकीद का निशाना बनाया गया, शॉर्ट टर्म हमारे ऊपर प्रेशर आया, आपसे भी, मीडिया के दोस्तों से भी, हमारी अपनी फैमिलीज, सारी आवाम से उस टाइम, क्योंकि लीडर का और आवाम का फर्क ये होता है कि जो लीडर को नजर आ रहा होता है वो आम शख्स को नजर नहीं आ रहा होता, और अगर सबको नजर आ रहा हो वो, तो फिर लीडर को लीडर होने की कोई जरूरत नहीं है। तो लीडरशिप मुश्किल हालात में होती है, जो इमरान खान साहब ने प्रूव की। शहबाज साहब, आपने कहा कि इमरान खान लीडर है और मुश्किल हालात में लीडर भी फैसले करते हैं, लेकिन इस सूरत हाल में जब बलूचिस्तान भी मुश्किल हालात से गुजर रहा है, तो वफाक ने बलूचिस्तान के हिस्से के एक तो फंड काट दिए, NFC के 29 अरब बल्कि 30 अरब काट दिए। दूसरी बात यह है कि उमर अयूब साहब ने कहा कि जी हमने पूरे मुल्क में लोड शेडिंग खत्म कर दी, उस पर उसके ट्विटर पर इसका ये बयान मौजूद है। बलूचिस्तान में इस वक्त 14 से 16 घंटे लोड शेडिंग होती है।
जिसकी वजह से यहाँ के तलबा और तलबात बिजनेसमैन दूसरे तीसरे सारे इस मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। तो क्या यहाँ पे पिछली भी सूरत जूते तो रहेगी? और अगर 5 साल मतलब आपने कहा कि इंसाफ करने वाला लीडर होता है, तो यहाँ के जो बलूचिस्तान की आबादी है उसमें से अक्सरियत का दारोमदार यहाँ पे जो सनत नहीं है, तो उनका बॉर्डर के साथ जो एक कारोबार मुंसलिक है वहाँ पे जाते हैं कारोबार करते हैं। यहाँ के बॉर्डर गुज़िश्ता 3 माह से बंद है, एक बॉर्डर अभी खुला नहीं, कल इसका नोटिफिकेशन हुआ है, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, आपने 3 सवाल किए, तो पहला सवाल मैं दूसरी साइड से शुरू करता हूँ। बॉर्डर्स का आपको पता है कि वो खुशी से बंद नहीं किए गए, वो ये कोविड की वजह से जो सिचुएशन थी और पूरी दुनिया ने की है, सिर्फ पाकिस्तान ने नहीं किया। आप देखें तो बॉर्डर्स वाला काम तो अमेरिका ने भी एक स्टेज पे किया, सब ने किया कि पहले इन हाउस हम अपनी चीज़ें संभाल लें, फिर आमदोरफ्त हो, तो वो तो आपको पता है। दूसरी बात जो आपने एनएफसी का कहा, आपको पता है कि कोविड की वजह से ओवरऑल कलेक्शन कम हुई है, तो हुकूमत ने पैसे नहीं काटे। हम एक घर है जिसमें हम ये 4-6 भाई रहते हैं, जीबी और कश्मीर भी हमारे साथ है, तो हम ये जो 6 भाई रहते हैं, 7वां फेडरल का जो है, ये एक घर है, तो अगर घर में जो होगा वही बांटेंगे आपस में हम, तो इंशाल्लाह जो छोटा मोटा फ़र्क आया आप बता रहे हैं 27 या 30 अरब का, वो भी इंशाल्लाह पूरा किया जाएगा आने वाले दिनों में। हालात बेहतर होने दे। बलूचिस्तान हमेशा प्राइम मिनिस्टर के दिल के करीब है, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं मीटिंग्स में देखता हूँ उनकी हमेशा, जब भी चारों सूबों के बारे में मीटिंग्स होती हैं तो वो बड़ा वाज़े तौर पर कंसर्न्ड होते हैं हर चीज़ जो बलूचिस्तान में हो रही होती है गरीब आवाम की फलाह के लिए, कि उसमें ज़रूर फैसले हों, तो इंशाल्लाह ये अच्छे फैसले होंगे। सर 2018 के इलेक्शन से पहले पीटीआई का वोटर बहुत मोटिवेटेड था, जोश था, लेकिन आप वो मायूस हो रहे हैं। क्या आपको लगता है कि आपकी गवर्नमेंट जो डिलीवर करने में फेल हो चुकी है, कि ये अपनी मुद्दत पूरी कर पाएगी? देखिए, जो हमारा वोटर है उसने एक पर्पज़ के लिए वोट दिया था, और वो पर्पज़ था तब्दीली। वो तब्दीली देखना चाहता था वोटर। वो जो स्टेटस को था उससे मायूस था। वो तब्दीली क्या है? वो तब्दीली ये हुई है कि एक शख्स जो प्राइम मिनिस्टर है अब, जिसका नाम इमरान खान है, वो अपने घर का गैस का बिल खुद देता है, वो अपने घर का बिजली का बिल खुद देता है, जो मेहमान आते हैं उनके सारे खाने वाने के बिल वो अपनी जेब से देता है। वो अगर बाहर जाता है तो जो पुराने प्राइम मिनिस्टर जो प्राइम मिनिस्टर थे, अगर डेवोस या न्यूयॉर्क जाता तो जहां $8.5 लाख डॉलर खर्च आता है, $7.5 लाख डॉलर खर्च आता है, वहां पे प्राइम मिनिस्टर जो है वो $60,000, और ज्यादा से ज्यादा किसी दौरे का खर्च आया तो वो $1.5 लाख, जहां पे दूसरों का $14.5 लाख खर्च आता था। तो प्राइम मिनिस्टर ने, जिस प्राइम मिनिस्टर हाउस का खर्चा 1 अरब 40 करोड़ तक चला गया था, उसको वापस 65 से 68 करोड़ पे लाए। मैं आपको खुद बताता हूं कि 6-6 घंटे की काबीना मीटिंग में, 6-6 घंटे की लंबी काबीना मीटिंग में, ये हम आम घरों में हमें ऐसी बात नहीं लगती, लेकिन यहां पे तो अशराफिया थी ना, यहां पे तो दौर चलते थे 2-2 दफा खानों के। जो दोस्त आपके वहां कवरेज करते हैं आप उनसे पूछ सकते हैं, मैं कोई मुगालता नहीं कर रहा आपसे। तो अब 6-6 घंटे की कैबिनेट की मीटिंग में चाय और बिस्किट दिए जाते हैं। तो ये तब्दीली ऊपर से नीचे आती है। आपको वक्त देना पड़ेगा। जो 70 साल में नुकसान हुआ है वो 1.5 साल, 2 साल, 4 साल में पूरा नहीं हो सकता। हां, दुरुस्त सिमत प्राइम मिनिस्टर ने कर दी है। आपके जो इंटरनेशनल रिलेशंस हमारे पिछले 10 साल में जिस बुरी तरह से हम स्ट्रगल कर रहे थे, आपके सामने अब अक़वाम आलम में हमारी क्या इज्जत है। पहली दफा को प्राइम मिनिस्टर कैदी वापस लाया है, और कैदी कौन होते हैं? गरीब लोग होते हैं। पहली दफा को पाकिस्तान में इतना बड़ा एहसास का प्रोग्राम जिसमें गरीब लोगों को पैसा बांटा गया वो हुआ है। तो अगर आप देखें, और इवन अगर आप ये देखें जो हेल्थ में यहां हुआ है, ये अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ना होते तो यकीन करें ना होता। इतनी बड़ी, पहले भी तो हम पे अजाब आते रहे, लेकिन ऐसा रिस्पॉन्स ना आता जो आया, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर कमिटेड है गरीब के लिए। तो हां, आपको ये तब्दीलियां शायद नहीं नजर आएगी कि बड़े बड़े ठेके नहीं हो रहे होंगे, क्योंकि उनमें से बड़े बड़े जो है वो माल नहीं मिलता वापस, चाहिए नहीं किसी को। प्राइम मिनिस्टर की ना कोई मिल है, ना उनका कोई रिश्तेदार लोगों को किसी बेकरी में मारता फिर रहा है, ना वो किसी को ट्रैफिक वार्डन को उनका कोई रिश्तेदार बेटा भाई मारता फिर रहा है। तो ये वो तब्दीलियां जो हमने अपने अवाम के साथ वादा की थी। हम आम इंसानों की तरह आपके दरमियान में होंगे। मैं सड़क पे ट्रैवल करके आया हूं सारा रास्ता आपके सामने। ये वो तब्दीलियां थी जो प्राइम मिनिस्टर ने आपके साथ वादा की थी, और वो तब्दीलियां अल्लाह का शुक्र है हो गई हैं। जो बाकी चीजें, जब ये चीजें सीधी हो जाएंगी, करप्शन कम होगी, तो बाकी मुल्क आपको सब कुछ खुद ही होता नजर आएगा।
میں ایک دفعہ پھر تہ دل سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کی مہمان نوازی کا، آپ کے پیار کا، اور دوبارہ سے پرائم منسٹر کا وہی پیغام کہ انشاءاللہ ہم مل کے اس وبا سے بھی لڑیں گے۔